अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे भाइयों दोस्तों, कैसे हो? खैरियत से हैं? ठीक है, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। आज 29 अगस्त है, 9 मुहर्रमुल हराम है और आपसे मुलाकात हो रही है। दोस्तों, कल एक टीवी चैनल पे प्रोग्राम लगा हुआ था, दुनिया टीवी चैनल पे, कामरान ख़ान का, तो जिसमें वो कहते हैं जी कि ये शहबाज गिल और जुल्फ़ी बुखारी और ये पीटीआई वाले सारे कहते हैं जी कि आप जो मर्ज़ी कर लें, इमरान खान ने 5 साल पूरे करने हैं। उन्होंने कहा जी आपको चाहे पसंद है नापसंद है, इमरान खान ने 5 साल पूरे करने हैं। तो 5 साल पूरे करने हैं तो ऐसे पूरे करने हैं जैसे इस वक्त पूरे हो रहे हैं। इस वक्त तो हम पूरे हो चुके हैं। ये पंजाबी में है कि जी वो पूरा हो गया है, जी पूरा हो गया यानी फौत हो गया है। तो ये इस तरह 5 साल पूरे करेगा, सबको पूरा करेगा। सब जो है ना वो कहते हैं जी कि इमरान खान को अगर अगली हुकूमत भी दे दी जाए ना तो 22 करोड़ में से को 5 लाख बंदे बच जाएंगे और फिर उत्थे होएगा जी कि सुंजियां हो जान गलियां दे विच मिर्ज़ा यार फिरे। शहजाद अकबर, मिर्ज़ा, मुराद सईद, जुल्फ़ी बुखारी और इमरान खान, ये 4 बंदे फिर रहे होंगे। भाई हम कोई ये नहीं कहते कि कोई हुकूमत पूरे करे या ना करे। हुकूमत किस लिए होती है बताएं? हुकूमत होती है अवाम की इस्लाह के लिए, अवाम की भलाई के लिए, अवाम को दवाई, खाना पीना, रिहाइश, हिफाजत, इन सारी चीज़ों के लिए होती है। तो क्या ये हुकूमत अपने फ़र्ज़ पूरा कर रही है? 8 दिन हो गए, 8 दिन कराची में न बिजली है और ना कोई खाने पीने का सामान है, और यकीन करो डेड बॉडियां मिल रही हैं पानी से, पता भी नहीं चल रहा कि ये कौन मरा है। लाखों की तादाद में लोग माइग्रेट कर रहे हैं। जो वीआईपी इलाके थे, डिफेंस और इस तरह के इलाके, वो भी, उसमें भी यहाँ तक पानी आ गया है। तो मुझे बताएं कि इस वक्त वज़ीर आज़म को 8 दिन के बाद भी ख्याल नहीं आया कि मैं कराची का एक चक्कर लगाऊं और मैं जनाब वहाँ पे उनको एक्टिव करूं जिनको 15-15 करोड़ रुपए इसने मैंने एमपीओ को दिया हुआ है। और वो टाइगर फोर्स कहीं आपको नज़र आ रही है? टाइगर फोर्स कि जनाब फिर रही हो टाइगर फोर्स, जैसे ईदी वाले फिर रहे होते हैं, जैसे वो छिपा वाले फिर रहे होते हैं। कराची पाकिस्तान में नहीं आता, सिर्फ इमरान खान ने ट्वीट करना है। असल बात यह है कि ये बाई नेचर इमरान खान ने एक जालिम खान इसको कहते हैं। आप तालिबान खान इसको कहते रहे, यू टर्न खान कहते रहे, जालिम खान, ये सारे उसके साथ लगते हैं। उसको कोई एहसास ही नहीं है, ना आइंदा होना है कोई एहसास उसको। जितने मर्जी मर जाए उसको कोई एहसास नहीं होना। उसने छुट्टी वहाँ पे गुजारनी है जनाब मरी के इलाके में, नथिया गली में, ट्रैक सूट पहन के वहाँ पे फिरना है। उसको कराची वाले दावत दे रहे हैं कि आए जी, और वो कहता है कि नहीं जी कोई नहीं, मसला ठीक हो जाएगा। बताएं आज तक किस हादसे में इमरान खान गया हो या इसने फातिहा जाके पढ़ा हो? इसने तो अपने रियल कज़नों का और बहनोइयों का और जो इसके करीबी रिश्तेदार उनके फौत हुए हैं, बहनोइयों के रिश्तेदार, उनका उसने कभी जनाजा नहीं पढ़ा, कभी फातिहा नहीं पढ़ी। ये जालिम खान है। आपने तारीख में पढ़ा है ना, चंगेज़ खान, हलाकू खान, ये इमरान खान, ये उसके साथ मिलता है, ये उसके साथ काफ़ी रदी मिलता है। चंगेज़ खान, हलाकू खान और इमरान खान। और ये इनकी भूल है कि ये जनाब 5 साल पूरे करेंगे। ये अभी भी ये कठपुतली के ऊपर से छतरी उतार दी जाए ना, ये 2 हफ्ते हुकूमत नहीं कर सकता। अभी भी जो सही अपोजिशन है, जैसे मरियम नवाज है, नवाज शरीफ है, वो आ जाए, ये 1 हफ्ता नहीं ठहर सकता। इसने तो जनाब करबला की याद ताज़ा की हुई है। कल मैंने एक परसों वीडियो बनाई थी, मैंने कहा जी शहबाज शरीफ के दोनों बच्चे, शहबाज शरीफ की दोनों बीवियां, शहबाज शरीफ के दोनों बेटे, शहबाज शरीफ,
اس کے جناب نواز شریف کے بچے، مریم نواز، صفدر، سارے کے سارے جو ہے نا وہ نیب زدہ ہو چکے ہیں اور وہ ہیں، اور اس وقت وہ بھگت رہے ہیں اور وہ پریشان ہے کہ بھئی ان کے کاروبار ہر چیز بند ہو گئی ہے۔ یقین کرو ایک بندے کا روتے ہوئے مجھے فون آیا کہ سر جی یہ اس طرح کا ظلم ہو رہا ہے، جو بولتا ہے اس کو یہ یہاں سے پکڑ لیتا ہے، جو بولتا ہے، چاہے وہ میڈیا ہو، چاہے وہ حسن اقبال ہو، سعد رفیق ہو، شاہد خاقان عباسی ہو، حنیف عباسی ہو، جتنے بھی یہ آصف زرداری ہو، ان کی بہن ہو، سب کو اس نے پکڑا ہوا ہے۔ اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ چنگیز خان، ہلاکو خان اور عمران خان یہ سارے ایک ہی کیٹیگری کے ہیں۔ انہوں نے بھی چنگیز اور ہلاکو خان، ان لوگوں نے بھی بغداد کو تباہ و برباد کیا تھا، وہاں لاکھوں لوگوں کو مارا تھا، جہاں پہ خون کی ندیاں بہی تھیں، لائبریریاں کتابیں جلا دی تھیں۔ تو یہ کہتا ہے جو بھی ہو میری حکومت قائم رہے 5 سال، اور اس کے کارکن کہتے ہیں جی کہ وہ اگلے 5 سال بھی آئے گا۔ میں کہتا ہوں یہ آپ کو ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملے گا، اس کو لوگ ڈھونڈ رہے ہوں گے کہ یہ ادھر کہیں، بھئی ہمارا سابق وزیر اعظم کہیں ادھر ادھر پھر رہا ہے، کدھر ہے؟ یہ ایسے بھاگنے والا انسان ہے، اس کا کوئی رشتہ دار نہیں، کچھ نہیں ہے، کوئی بیوی نہیں، کوئی بچے نہیں، نہ کہتے ہیں کسی کے بیوی بچے ہیں، نہ کسی کا کاروبار ہے، نہ اس نے کسی کا کاروبار رہنے دینا ہے۔ کہتے جی نہ ساڑھے کپتان دا کوئی کاروبار ہے، نہ کسی دا انہیں رہن دینا ہے، نہ بے نظیر انکم والے پروگرام کا سارا وہ انہوں نے بند کر دیا ہے، وہ ختم ہو گیا ہے۔ تو کس چیز کے لیے یہ 5 سال پورے کرے گا جناب کامران شاہد صاحب؟ آپ ایسے تنزیہ ہی کہہ رہے تھے، میں دیکھ رہا تھا کہ جناب وہ پی ٹی آئی والے کہتے ہیں جی اسی تے 5 سال پورے کرنے نے۔ تسی جناب جتنا ٹائم کر لے ہیں نا، باقی تسی جیل وچ پورے کرنے نے انشاءاللہ، آپ جیل میں پورے کریں گے باقی ٹائم۔ آپ لوٹ رہے ہیں اس وقت دونوں ہاتھوں سے وہ لوٹتے تھے نا لوگ، یہ چاروں ہاتھوں سے، ہاتھوں اور پاؤں سے لوٹ رہے ہیں، یہ پاکستان کو اس طرح برباد کر رہے ہیں بالکل کہ بعد میں کسی کو اس کی ضرورت ہی نہیں رہے گی۔ جیسے میں نے کہا کہ یہ پاکستان کو ایتھوپیا اور صومالیہ بنانا چاہ رہے ہیں، کیونکہ باقی تو سارے ملکوں سے ہم نیچے آ گئے ہیں، صرف ایتھوپیا صومالیہ ہی رہ گئے، ان سے تھوڑے سے ہم اوپر اگر ہوں گے تو بھئی یہ وہ بنانا چاہ رہے ہیں۔ آپ دیکھ لیں اپنے گرین پاسپورٹ کی جو ویلیو ہے وہ دیکھ لیں۔ تو یہ ظلم جب بڑھے گا نا انشاءاللہ یہ مٹ جائے گا، دیکھ لینا یہ مٹ جائے گا ظلم، اور یہ کوئی 5 سال پورے کرنے والا نہیں۔ میں کہتا ہوں کہ یہ حقیقی طور پہ اگر یہ نکل آئے مریم نواز شریف وغیرہ، یہ دیکھ لینا کس طرح دیواریں ٹاپ کے یہ بھاگے گا۔ جیسے پہلے اپنے گھر کی اس کی ویڈیو دیکھتے ہیں نا، اس کی 3 بہنیں بیٹھی تھیں اور اس کو چھوڑ کے یہ ایک دیوار 10 فٹ کی اس نے کی اور دوسری دیوار اور بھاگ گیا، اور اس نے گھر کا پوچھا ہی نہیں کہ بھئی میری بہنیں ہیں تو میں کیا کروں۔ یہ اس طرح بھاگے گا۔ یہ والے دن آ رہے ہیں، آنے والے ہیں انشاءاللہ تعالی، آنے والے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، تھینک یو، اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ، خدا حافظ۔